अस्सलाम वालेकुम। आपने ये बात तो नोट की होगी कि हमने अपनी तमाम इंसानी, इस्लामी और मुआशरती कदरों को डेथ बेड पर शिफ्ट कर दिया है, जहाँ पर वो अपनी आखिरी सांसें ले रही हैं। और हमने अखलाकियात की तमाम हदूद को पामाल करके सैकड़ों मील दूर चले आए हैं। पता नहीं कैसे वापसी होनी है। बहरहाल, आपने कभी ना कभी ये बात ज़रूर सुनी होगी कि फ़लाँ शख्स ने अपने बाप को घर से निकाल दिया, फ़लाँ बहू ने अपनी सास को घर से निकाल दिया, फ़लाँ पोतों ने अपने दादा को घर से निकाल दिया। यह भी अलमिया हमारी सोसाइटी में जन्म ले चुका है कि हमने अपने बूढ़े बूढ़ों का ख्याल रखना छोड़ दिया है, उनकी दुआएं लेना छोड़ दी हैं, बल्कि उल्टा हम उनको ओल्ड हाउसेस में छोड़ आते हैं, जहाँ पर वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन अपने बच्चों की, अपने पोतों की, अपने नवासे नवासियों की शक्लें देखने को तरसते हुए अपने अंजाम को पहुंच जाते हैं। बहरहाल, आज सिंध के एक दूर दराज शहर है, छोटा सा गोहटकी। वहाँ से किसी ने मुझसे रब्ता किया और मुझसे पूछा कि जनाब, मेरे मामू ने मेरी नानी को घर से निकाल दिया है, तो क्या कोई लीगल रेमेडी है? यानी बेटे ने अपनी माँ को घर से निकाल दिया, तो वो पूछ रहे थे कि क्या कोई ऐसी रेमेडी है। तो इस हवाले से मैंने सोचा कि जो है वो अपना अवेयरनेस के लिए जो है एक वीडियो बनाई जाए, लोगों को बताया जाए कि एक कानून अभी 2021 में आया है जिसे कहते हैं द प्रोटेक्शन ऑफ पेरेंट्स ऑर्डिनेंस। इस कानून के दो हिस्से हैं। पहले हिस्से के मुताबिक अगर कोई बेटा या बहू या कोई पोता पोती अपने वालिद या वालदा, अपने सास या ससुर या अपने दादा दादी या नाना नानी को अपने घर से बेदखल करे, निकाल दे, तो प्रोटेक्शन ऑफ पेरेंट्स ऑर्डिनेंस 2021 की सेक्शन 5 के मुताबिक इट विल बी ए कॉग्निजेबल ऑफेंस। द पुलिस विल अरेस्ट दैट पर्सन without taking warrant from the magistrate and will lodge an FIR against that culprit। तो इसमें उस शख्स को जिसने ये हरकत की होगी अपने बाप के साथ या अपने वालदा के साथ या अपने सास ससुर के साथ या अपने दादा दादी के साथ, नाना नानी के साथ, और उसको रिगरस इम्प्रिजनमेंट फॉर 1 ईयर यानी 1 साल की कैद बा मुशक्कत या जुर्माना या फिर दोनों सजाएं जो है वो इकट्ठी उसको दी जा सकेंगी। अगर इनको कोई अपने घर से, वो घर चाहे उनका मलकियती हो, उस बेटे का या बेटी का या उस बहू का या उन पोते पोतियों नवासे नवासियों का मलकियती घर भी अगर हो, तब भी वो बूढ़े वालदैन को, बूढ़े नाना नानी को, बूढ़े दादा दादी को या बूढ़े सास ससुर को घर से नहीं निकाल सकते। अगर निकालेंगे तो उनके खिलाफ FIR होगी। इस कानून का दूसरा पहलू भी है। पहले एस्पेक्ट में हमने देखा था कि अगर कोई बेटा बेटी या कोई नवासा नवासी या कोई बहू अपने माँ बाप को, अपने सास ससुर को या उनमें से किसी एक को या कोई अपने दादा दादी को अपने घर से अगर वो उनका मलकियती है या वो रेंट पे हैं, अपने घर से जहाँ पे वो दादा दादी उनके साथ रह रहे थे वहाँ से निकाल ले, तो उनके खिलाफ FIR है, 1 साल की कैद बा मुशक्कत और साथ में जुर्माना भी है। इसका दूसरा पहलू ये है, अगर बूढ़े माँ बाप या बूढ़े सास ससुर या बूढ़े दादा दादी नाना नानी अपनी औलाद से इतने तंग आ चुके हैं, उनकी बदतमीजियों से, उनकी बद अखलाकियों से इतने तंग आ चुके हैं कि वो चाहते हैं कि वो उनके घर से जहाँ पे वो रह रहे हैं, वो चाहते हैं कि ये यहाँ से चले जाएं। ये मेरा बेटा बेटी बहुत बदतमीज़ हैं, मेरी बहू बहुत बदतमीज़ है, मेरे नवासे नवासियाँ बहुत बदतमीज़ हैं, पोते पोतियाँ बहुत बदतमीज़ हैं, और वो नहीं चाहते कि वो उनके साथ उनके घर में रहें। यानी यहाँ पर अगर बूढ़े जो वालदैन हैं या दादा दादी हैं,
ان کا اپنا گھر ہے یا انہوں نے اپنے نام سے کرائے پر لیا ہوا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنے ان بچوں کو اپنے گھر سے بے دخل کریں ان کی بد اخلاقیوں بدتمیزیوں کی وجہ سے، تو اس کا بھی ایک طریقہ ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے ایسے بیٹے کو یا بہو کو یا پوتے پوتی نواسے نواسی کو ایک تحریری طور پر ریٹن فارم میں ایک نوٹس جاری کریں گے، یا تو وہ خود ان کو پکڑا دیں گے جس میں وہ کہیں گے کہ ود ان 7 days گھر خالی کرو، میرے گھر سے دفع ہو جاؤ، نکل جاؤ، یا پھر وہ ان کو میسج کریں گے، ای میل کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں، ان کو رجسٹرڈ پوسٹ کر سکتے ہیں، کوریئر کر سکتے ہیں، جس میں وہ ان کو لیگل نوٹس بھیجیں گے کہ آپ لوگ میرے گھر سے ود ان 7 days آؤٹ ہو جاؤ۔ اور اگر وہ آؤٹ نہیں ہوتے، بے دخل نہیں ہوتے، جاتے نہیں ہیں، تو پھر وہ بوڑھا یا خاتون یا مرد جو بھی ہیں وہ اپنے شہر کے ڈپٹی کمشنر کو استغاثہ فائل کریں گے، یعنی کمپلینٹ فائل کریں گے۔ وہ ڈپٹی کمشنر صاحب اس کمپلینٹ پہ ان بدتمیز بیٹے کو یا بیٹی کو یا بہو کو یا پوتے پوتی نواسے نواسی جو بھی ہیں ان کو کال کریں گے، دونوں پارٹیز کو سنیں گے، اور سننے کے بعد ود ان 14 days وہ اس کا آرڈر جاری کریں گے، اور ساتھ میں کنسرنڈ ایس ایچ او جو ہے اس کو حکم جاری کریں گے کہ ان لوگوں کو یہ جو بوڑھا اور بوڑھی کمپلیننٹ ہیں ان کے گھر سے ان کو بے دخل کر دیا جائے۔ تو پھر جو متعلقہ پولیس ہے وہ ان کمپلائنس ود دی آرڈرز آف دا ڈپٹی کمشنر وہ ایسے لوگوں سے ان بوڑھے یا بوڑھی خاتون یا مرد کا مکان خالی کروا دیں گے، وہ مکان چاہے ان کا ملکیتی ہو اور چاہے وہ رینٹ پہ ہو۔ اور اس صورت میں اگر بیٹا یا بہو یا کوئی نواسا نواسی پوتا پوتی یہ کہے کہ نہیں جی یہ گھر میں تو ہمارا بھی حصہ ہے، ہم نے بھی اس میں بڑے پیسے لگائے ہیں، ہم نے بھی جناب اس میں رینوویشن کی تھی، ہم نے بھی جناب یہ کیتا سی تے او کیتا سی، بڑے پیسے ساڑے لگ گئے ہیں، کوئی ڈیفنس نہیں ہے۔ دس از دا لا، ویری ویری اسٹرانگ لا ان لوگوں کے لیے جو اپنے بوڑھے والدین کو یا ساس سسر کو یا دادا دادی نانا نانی کو اولڈ ہاؤس میں چھوڑ آتے ہیں یا ان کو گھروں سے بے دخل کر دیتے ہیں، یہ ان کے خلاف ایک بہت مضبوط قانون ہے، عام لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہے۔ تو جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ قانون بہت اہم ہے، اگر اس پر عمل درآمد ہو جائے تو اولڈ ہاؤسز بند ہو سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنے بوڑھے کمزور ضعیف پیرنٹس کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں ان کو راہ راست پہ لایا جا سکتا ہے۔ تو آج کا ٹاپک تھا دی پروٹیکشن آف پیرنٹس آرڈیننس 2021۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ہم کسی اور امپورٹنٹ ٹاپک پہ بات کریں گے۔ السلام علیکم۔